बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, वाक़या करबला एक ऐसी दुख भरी दास्तान है जिसे सुनकर इंसानियत सदियों से खून के आंसू रो रही है। लेकिन सवाल ये है कि क्या सिर्फ इंसान ही वो मखलूक हैं जिन्होंने वाक़या करबला को देखा, या यज़ीदियत के मज़ालिम से वाकिफ़ हैं, या कोई दूसरी मखलूक भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले गम में रोती है। नाज़रीन, कायनात आलम के अंदर अल्लाह तबारक ताला ने इंसानों के बाद जिन्नात वो दूसरी मखलूक है जिन्हें अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया। वाक़या करबला से मंसूब रवायत में एक जिन का तज़किरा मिलता है और ये इंतहाई ईमान अफरोज़ और दर्दनाक दास्तान है। रवायत के मुताबिक एक कुएं में सहाबी इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन पानी निकालने के लिए डोल फेंकते तो हैरत अंगेज़ तौर पर डोल की रस्सी कोई काट देता। ये बात लेकर सहाबा इकराम हज़रत अली करमुल्लाह वजह के पास गए तो आपने फरमाया, ये जिन्नात का काम है। हज़रत अली करमुल्लाह वजह तशरीफ़ लाए और डोल फेंक कर जिन्नात को मतनबा किया। ये डोल अली अब्ने अबी तालिब रहे हैं, इसलिए शरारत से बात आना, मगर जन्नात अपनी हरकत से बाज न आए और उन्होंने हज़रत अली करमुल्लाह वजह का फेंका हुआ डोल भी काट दिया। नाज़रीन, जब जन्नात ने शरारत की तो हज़रत अली करमुल्लाह वजह अपनी तलवार जुल्फ़कार लेकर कुएं में उतरे और अल्लाह के हुक्म से जिन्नात से जंग शुरू कर दी। इस जंग में लातादाद जिन्नात हज़रत अली करमुल्लाह वजह की तलवार से मारे गए। नाज़रीन, रवायत के मुताबिक इस जंग में जो जिन्नात का सरदार हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथों मारा गया था, इसी के छोटे बेटे को सरदार बनाकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिन्नात को कलमा पढ़ाने के बाद वापस हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुँचे। जिस बच्चे को हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने छोटी उम्र में बाप को कत्ल करने के बाद जिन्नात का सरदार बनाया था, इसका नाम जाफ़र जिन था, जिसकी शादी 10 मुहर्रम सन 61 हिजरी को हुई थी। ये वही दिन है जब आले रसूल पर जुल्म के पहाड़ तोड़े गए। नाज़रीन, उसकी शादी में जाने वाले जिन्नात का एक रोज़ जब करबला के मकाम से गुजरा तो उन्होंने देखा कि हर तरफ मारो मार की आवाज़ें आ रही हैं। जब नीचे उतर कर देखा तो हैरान व परेशान हुए कि इनके आका हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को यज़ीदी लश्कर ने घेरा हुआ है और इमाम आले मकाम ज़ख्मों से चूर हैं और मैदान करबला में इन पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। फ़ौरन जाफ़र जिन अपनी जिन्नात की फ़ौज लेकर करबला के मकाम पर पहुँचे। नाज़रीन, रवायत के मुताबिक जब जाफ़र जिन जिन्नात की फ़ौज लेकर करबला पहुँचा तो इस वक्त हज़रत कासिम पामाल हो चुके थे, हज़रत अली अकबर शहीद हो चुके थे, हज़रत अब्बास अलमदार के बाजू कलम हो गए। 6 माह के हज़रत अली असगर शहीद हो गए। ओनो मोहम्मद मारे गए, मगर आली मकाम तन्हा ज़ख्मों से चूर हैं। जाफ़र जिन रोकर इमाम के कदमों को चूम कर कहा, मौला तेरा गुलाम हाजिर है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दें। मुझे इजाज़त दें, मैं अपनी सारी फ़ौज लेकर आया हूँ। हज़रत इमाम अली मकाम ने फरमाया कि नहीं जाफ़र, मैंने अपना नाना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को जिन्नात से नहीं मरवाना। जाफ़र जिन रोते भी रहे और हज़रत इमाम हुसैन को शहीद होते देखते रहे। नाज़रीन, वाज़ेह रहे कि वाक़या करबला के बाद जाफ़र जिन ने कई 100 साल की ज़िंदगी पाई। रवायत में आता है कि एक आलिम दीन एक मस्जिद में बच्चों को कुरान की तालीम दिया करते थे। एक दिन एक अजीब वाक़या पेश आया। एक छोटा बच्चा इस आलिम दीन के पास आया और कहा कि एक औरत वहाँ खड़ी है जो आपसे मिलना चाहती है। आलिम साहब जब वहाँ आए तो उन्होंने देखा कि सामने एक औरत खड़ी है जिसने स्याह बुर्के से खुद को ढांप रखा है। आलिम साहब ने सलाम कहा और कहा कि अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत होती तो मुझे बुला लिया होता, आप खुद चलकर यहाँ पर क्यों तशरीफ़ लाई हैं? इस औरत ने कहा कि आलिम साहब, मेरी मन्नत थी कि अगर अल्लाह पाक मुझे बेटा देगा तो मैं
اسے دین کی تعلیم دلواؤں گی۔ میں چاہتی ہوں کہ میرے بیٹے کو آپ اپنی شاگردی میں لیں اور دین کے بارے میں سکھائیں۔ ناظرین، وہ لڑکا مسجد میں داخل ہوا اور اس عالم دین کی شاگردی میں آ گیا۔ ایک دن ایک عجیب واقعہ پیش آیا۔ عالم صاحب اپنے گھر سے جب مسجد میں تشریف لائے تو وہ بہت پریشان تھے۔ وہ چھوٹا لڑکا جو شاگرد تھا وہ عالم صاحب کے پاس آیا اور کہا، استاد محترم، کیا بات ہے؟ آپ بہت پریشان نظر آ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا، ہاں میں پریشان ہوں، میری بیوی گھر میں اتنی بیمار ہے کہ طبیب نے کہا ہے کہ اگر آپ اس کا بچنا ناممکن ہے، کیونکہ 1000 میل کی دوری پر شاہی باغ میں ایک پودا ہے، اگر اس پودے کے پتے لائے جائیں اور اس کی دوا بنا کر اسے کھلائی جائے تو وہ تندرست ہو سکتی ہے، نہیں تو اس کی طبیعت بہتر نہیں ہوگی۔ چھوٹے لڑکے نے کہا کہ اگر آپ کی اجازت ہو تو وہ پودا میں لا دیتا ہوں۔ عالم صاحب پہلے تو حیران ہوئے کہ ایک چھوٹا سا لڑکا 1000 میل دور اس پودے کو کیسے لا سکتا ہے۔ عالم صاحب نے کہا، کیوں تم میرے ساتھ مذاق کر رہے ہو؟ چھوٹے لڑکے نے کہا، آپ میرے استاد محترم ہیں، میں آپ کے ساتھ مذاق کرنے کی جرات نہیں کر سکتا۔ آپ مجھے اجازت دیں تو میں وہ پودا لے آؤں گا۔ اب اس عالم صاحب نے اسے ایک مذاق سمجھا اور لڑکے کو اجازت دے دی۔ عالم صاحب کی نظر گیٹ پر پڑی تو لڑکا گیٹ سے باہر گیا اور 2 منٹ کے بعد اپنی گود میں ان میں سے کئی پودوں کے پتے ساتھ لے کر آ گیا، اور پودوں کے پتے بھی بالکل تازہ تھے۔ عالم صاحب جلدی سے ان پودوں کے پتوں کو لے کر گھر گئے، اس کی دوائی بنا کر اپنی بیوی کو دی اور وہ بہتر ہو گئی، لیکن پھر بھی وہ پریشان تھے۔ وہ واپس آئے اور انہوں نے اس لڑکے کو بلایا اور کہا، تم مجھے سچ بتاؤ کہ تم کون ہو، کیونکہ یہ کام کوئی عام انسان نہیں کر سکتا۔ لڑکے نے کہا، استاد محترم، میں نے آپ کو سچ کہا تو آپ سے خوف آتا ہے کہ آپ مجھے نکال دیں گے۔ عالم دین نے کہا کہ نہیں، مجھے سچ بتاؤ، ڈرو مت۔ لڑکے نے کہا، استاد محترم، میں انسان نہیں ہوں، جن ہوں، اور جعفر جن کے قبیلے سے ہوں۔ عالم صاحب حیران ہوئے اور زاروں قطار رونے لگے اور کہا، کیا وہی جعفر جن جو کربلا گیا تھا؟ لڑکے نے کہا، ہاں وہی جعفر جن، جن کا میں پوتا ہوں۔ عالم صاحب نے کہا، اللہ اس کی آخرت بہتر کرے، وہ بہت قابل احترام اور مددگار تھا۔ چھوٹے لڑکے نے کہا، اللہ رحم کرے، لیکن وہ زندہ ہے۔ عالم صاحب نے چونک کر کہا، کیا واقعی وہ زندہ ہے؟ لڑکے نے کہا، ہاں، ان حضرات نے جعفر جن سے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ چھوٹے لڑکے نے کہا، استاد محترم، میرے دادا جعفر جنگلوں بیابانوں میں رہتے ہیں، میری خود ملاقات کبھی کبھی ہوتی ہے۔ میرے دادا کسی سے نہیں ملتے، لیکن میں بات کروں گا۔ کچھ دنوں بعد اس بچے کی ملاقات اپنے دادا جعفر سے ہوئی اور اپنے استاد کے بارے میں آگاہ کیا کہ دادا، وہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ جعفر جن اپنے پوتے کی بات کو ٹال نہ سکے اور دن مقرر کیا کہ اپنے استاد کو کہنا کہ فلاں جگہ پر مجھے مل لے۔ شاگرد اپنے استاد کو طے شدہ مقام پر لے آیا۔ جب عالم صاحب نے جعفر جن کو دیکھا، سر میں مٹی، آنکھوں سے خون اور کمر جھکی ہوئی، جعفر جن کو کہا، اے جعفر، مجھے مصائب حضرت امام عالی مقام بتا کر کربلا میں کیا ہوا، بتا قاسم کو کیسے مارا گیا، بتا علی اصغر کیسے شہید ہوئے، علی اکبر کی جوانی کیسے ٹوٹی، عباس کے بازو کیسے قلم ہوئے۔ تم تو اپنی آنکھوں سے دیکھتے رہے۔ یہ سنتا تھا کہ جعفر جن کی چیخ نکلی اور ہائے حسین کہتا ہوا غائب ہو گیا۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک اور سبسکرائب کر دیں پلیز۔